बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक अरसा दराज के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं और अपने प्लेटफॉर्म से, अपनी फेसबुक से। जैसे कि आप लोगों को पता है कि बर्ड्स गैलरी का जो हमारा पेज है वो हैक हुआ है, तो उसके बाद से हमारी एक्टिविटीज़ एक किस्म की ना होने के बराबर और लोगों का बढ़ता हुआ इसरार, तो फैसला यही किया है कि तुराब हैदर के पेज से, मेरे पर्सनल पेज है, उससे इंशाल्लाह लाइव होंगे। आप लोगों से गुजारिश ये भी है कि अब इस पेज को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करोगे। फ्रेंड्स तो इसके पूरे हो गए हुए, तो इसको फॉलो करें आप। और इसी से अब हमारी एक्टिविटीज़ चलेंगी। और क्योंकि अब आता जाता तो मैं काफ़ी कम ही हूँ, पर जिस जगह पे इस वक्त मैं मौजूद हूँ वो मेरी अपनी जगह, और इस दफ़ा अल्लाह ताला ने बड़ी इज्जत से नवाजा और उनकी प्यार भी था, उनका चाहत भी था, और मेरी भी दिली ख्वाहिश थी कि मैं खुद जाऊं और जाके ये सारा सेटअप भी दिखाऊं। तो मैं बताना चाहूँगा कि मैं मौजूद हूँ इस वक्त लाहौर में, और लाहौर में इस वक्त चैम्पियन जेट 2023 का टाइटल जिन्होंने जीता, उस छत पे मौजूद हूँ। और मेरे साथ इस छत के रुए रवा लाहौर का एक जाना पहचाना नाम, सीनियर नाम, मोतबर नाम, उस्ताद अदरीस कंडे वाले, उस्ताद नायाब हैदर ग्रुप। अदरीस साहब कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और ये छत उनके शागिर्द उस्ताद इरफान नत्था सिंह, जहाँ से इस दफ़ा अदरीस साहब ये शौक कर रहे थे। साथ ही इरफान साहब मौजूद हैं जी, उस्ताद इरफान साहब। और इस साइड पे हमारी फेमस शख्सियत नवाज शरीफ साहब, खलीफा भी है आपके भाई। नवाज शरीफ नाम ही एक ऐसा है, कहते ही वो एक चीज़ ज़हन आ जाती है। और इनके साथ मौजूद है ये भाई का तारुफ अब आप। हाँ, ये मुजफ्फर, ये चाचू है मेरे। अच्छा, चाचू है। और उधर चले जाएँ तो उधर तारिक साहब हैं, और वो मेरे चाचू हैं यूनस, चाचू यूनस साहब जी, तो मोहम्मद आसिफ साहब जी। और ये भी छत के रुए रवा भी हैं, चाचू भी, ये सारी वो टीम है। ये सारी उनकी टीम बैठी है। हाँ जी, ये भी भाई हैं शबाब, और पीछे भी भाई बैठे हुए हैं सारे। ये जी पूरी टीम है इनकी। अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो जी आपको बहुत बहुत मुबारक हो, खैर मुबारक, सर बहुत माशाल्लाह आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस। अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीबन लाहौर के तमाम टूर्नामेंट्स के विनर, जी अल्हम्दुलिल्लाह। और 1-to-1 मुकाबलों में भी आउटस्टैंडिंग कारकर्दगी, अल्लाह के फजल करम से बहुत अच्छी रही और रिजल्ट 95% प्लस रहा। इंशाल्लाह। हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा ही है। ऐसे ही है। और फिर उसके साथ जो इतना बड़ा ये शौक हुआ, ये माशाल्लाह आपकी टीम भी मैं देख रहा हूँ, जी जी। ये सिलसिला कैसे बना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। सिलसिला आपको पता है, शौक़ कबूतरबाजी तो छूटने वाला शौक़ तो नहीं है। तो इस दफ़ा क्योंकि मैं फैक्ट्री से वाइंड अप कर दिया था सारा सिलसिला, कुछ तबीयत की वजह थी, फिर बच्चों को सारा जो है ना बिज़नेस हैंड ओवर किया, तो इनका भी बड़ा इसरार था, आज़म साहब, अपना इरफान साहब का, नवाज शरीफ का, कि जो साजी आप यहीं से शौक़ करें। हालांकि वो मैंने डिफेंस घर पे भी सारे खुडे पिंजरे वगैरह बनाए थे। तो फिर यहाँ पे जब आए तो अल्हम्दुलिल्लाह इन बच्चों का शौक़ देखते हुए इन्होंने खूब मेहनत की, और हमने अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करते हैं, बहुत शुक्र अदा करते हैं कि मेरे अल्लाह ने कामयाबी दी। हैवी वेट, उसके बाद आपके सामने शेरा दंगल, फातह लाहौर, अल्लाह ने सारे टाइटल दिए अल्हम्दुलिल्लाह। और बाजियों में भी जो कट की बाजियाँ थी उसमें 15 छतों से बाजी थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह 14 छतों से हमने विन किया है। और हमारी जो थड़े की बाजियाँ थी वो 10 छतों से थी, उसमें 9 छतों से हमने जीता है, एक से बराबर, और एक से हमारी छत जो है ना बराबर हुई है। तो मैं अपने अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि ये सारी कामयाबियाँ सबसे पहले जो है वो मेरे अल्लाह ताला की मेहरबानी की वजह से हैं। और उसके बाद ये जो दोस्त बैठे हैं, आसिफ साहब, यूनुस साहब, मेरा शागिर्द जो है ये मोहम्मद जी, इरफान साहब, नवाज शरीफ, और जो इमरान साहब वगैरह सारे दोस्त हैं, इन्होंने इंतहाई दिल और जान से हमारा साथ दिया, मेहनत की, हमारी हौसला अफजाई की।
جس کی وجہ سے ہمیں یہ اللہ تعالیٰ نے مقام دیا اور ہم ان کے بڑے مشہور ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کو یہاں سے اچھا شوق دیکھنے کو ملے گا۔ کتنے ٹورنامنٹس میں تھے؟ بلکہ نواز شریف سے ہی بتائے گا۔ ہاں نواز شریف سے ہاں جی، نواز شریف کتنے ٹورنامنٹوں میں حصہ لیا؟ ہم تھے 19 ٹورنامنٹ میں، اور تقریباً ساروں کے ونر؟ ہاں جی، سب میں تقریباً نا 2 ہیں جن میں ایک جس میں چوتھی پوزیشن ہے، اور باقی جو 2 ہیں اس میں تیسری پوزیشن ہے، ایک ہاں جی ایک میں دوسری، باقی سب میں فرسٹ ہے۔ سب میں پہلی ہے، بہت اچھے۔ اور 1-to-1 مقابلے آپ نے جیسے آپ کے استاد نے بتایا کہ ٹوٹل کتنے گھروں سے کاٹ کے اور وہ دوسرے ملا کے 28-29 گھر بن جاتے 29 گھروں سے تھی، جس میں سے ایک سے ہم جو ہے نا ہارے اور جو کٹ کی تھی، اور 14 سے ہم جیتے ہیں، اور جو 10 تھڑے کی تھی نا اس میں سے ایک سے برابر ہوئے اور 9 سے ہم جیتے ہیں۔ پروازیں ادریس بھائی؟ الحمدللہ پہلی پرواز میں بھی آپ نے الحمدللہ وہ خود ایک ہمارے لیے میں وہ لگایا ہوا تھا، ایک پوسٹ بنائی تھی۔ پہلے دن کا ہمارا بیسٹ پرواز کا کبوتر ہوا، بہادر کبوتر ہوا، لاہور کا بہادر کبوتر لاہور ہوا۔ کا بہادر کبوتر ہوا، 7 بج کے آلموسٹ 42 منٹ تھے۔ اس کے بعد ہم نے لاہور کی ایک بیسٹ ایوریج کا جو ہے وہ بھی الحمدللہ جو ہے ایوارڈ لیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو باقی دن بھی ہمارے کبوتر اڑے ہیں الحمدللہ، انہوں نے 7 کبوتروں نے 445 گھنٹے اور 20 سے 25 منٹ بنائے ہیں 7 پروازوں میں۔ تو اگر آپ اس کو ڈیوائڈ کریں ایوریجز تو یہ 63 آلموسٹ 63 یا کچھ اس طرح گھنٹے بنتے ہیں پر ڈے۔ تو یہ ہمارے کبوتروں نے الحمدللہ کسی بھی پرواز میں نا یہ الحمدللہ انہوں نے کمی نہیں کی ہے، ہر پرواز میں بہتر سے بہتر ہی رہے ایوریجلی۔ موسم بڑا یعنی ہاں جی اپسیٹ رہا، جی، اور اس اپسیٹ موسم میں کبوتروں کو بٹھانا بھی ایک فن۔ میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں موسم میں بٹھانا فن کم ہے اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی زیادہ ہے۔ بندہ کہا جی یہ موسم کے لحاظ سے یہ ضرور ہوتا ہے کہ جب موسم آپ دیکھتے ہیں تو آپ اس کبوتروں کو یہی سوچتے ہیں کہ یار کل موسم خراب ہے، لہٰذا ان کو ذرا پیار محبت سے چھوڑیں، یہ اس گہرائی میں نہ جائیں، یہ کچھ کوشش کریں کہ یہ سامنے پھریں تاکہ پورے ہو جائیں۔ تو وہ جو ہم نے کوشش کی اور میرے اللہ نے برکت ڈال دی اس میں، سچ بات یہ ہے کہ اللہ نے برکت ڈالی، اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح دینی تھی تو یہ کبوتر پورے ہوتے رہے، نہیں تو موسم واقعی بہت زیادہ خراب آیا۔ ایک دن تو آئی تھنک کہ چوتھی بازی تھی تو جیسے ہی پلہ مارا بادل آ گیا، اور میری آنکھوں کو دیکھتے دیکھتے ہماری چونکہ مادیاں بڑی زوراور تھیں، 4 مادیاں، وہ بادلوں میں گھس گئیں۔ اب جب گھسیں تو میں دیکھ رہا ہوں بہت بڑی، کبھی نظر آئے کبھی نہ آئے، تو میں تو جو تھا نا سچ بات ہے میں نے گاڑی کو سلام مارا تو میں گھر چلا گیا۔ میں نے عرفان صاحب کو نا جب وہاں دھوپ سی نکلی گھر جب نظر آیا تو میں نے انہیں فون کیا، میں نے کہا ہاں جی سنائیں، تو انہوں نے کہا جی استاد جی موسم کھل گیا۔ تو میں نے اس سے سب سے پہلے سوال کیا جب موسم کھلا ہے تو کبوتروں کی کیا صورتحال تھی؟ اس نے کہا استاد جی میں نے بڑی ہی باریکی میں نا 7 کبوتر گنتی کر لی ہے پورے الحمدللہ۔ میں کہا یا اللہ تیرا شکر ہے، اب جب پورے ہیں بادلوں کے آگے نہیں لگے تو یہ انشاءاللہ بیٹھیں گے، پھر پورے بیٹھے اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو بات یہ ہے کہ جو بادلوں میں کبوتر چلا جاتا ہے وہاں استادی کیا کرے گی، وہاں تو اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ تو پھر اچھا میں نے یہ سوال بڑا سوچ سمجھ کے پوچھا جا کیا لے کے کافی عرصے کے بعد اب کوئی کسی کے ساتھ لائیو ہوا تو انٹرویو کر رہا ہوں تو ایک سوال زیر گردش آ گیا ہوا تھا، تو اب میرے خیال میں موقع بھی اب پوچھ ہی لینا چاہیے آپ سے۔ یہ جو کہتے ہیں کئی اساتذہ سے کہتے ہوئے اب سنا ہے آف دا ریکارڈ، اب کہہ لوں نام کسی کا کیا لینا میں، کہ یہ بھی ایک فن ہے کہ جی سامنے کبوتر اڑانا۔ نہیں یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، میں بھی اس بات کو مانتا ہوں کہ جب ہم دیکھتے میں ہیں، نے یہی تو بھی آپ سے پہلے سوال کیا تھا، میں نے آپ سے کہ نہیں آپ نے کہا کہ نہیں میں تو کہہ رہا ہوں ہر چیز اللہ کے کرم سے فضل سے ہے، پر یعنی خراب موسم میں سامنے اڑا کے بٹھانا یہ بھی ایک فن ہے۔ میں نے سوال اس سے ریلیٹڈ کیا تھا اور اب آپ سے پوچھنے کا بھی میرا یہ مقصد یہی ہے کہ آیا واقعی ایسا فن ہے کہ جی سامنے کبوتر اٹھتے رہیں، یعنی آپ کا دانا پانی یا آپ کا کوئی ایسی چیز
ऐसा एक बिल्कुल उस्तादी है। नजर से अगर मैं पूछूं है? जी जी जी, ऐसे ही बात है। देखें, अगर हमें ये पता होता है कि सुबह हवा बड़ी तेज़ है, तो हम उस लिहाज से ही कबूतर का दाना पानी करते हैं कि कबूतर उस हवा को भी लड़ झगड़ के मुंह आसमान की तरफ ही रखे, जहां उसको मौका मिले, और जैसी हवा की कोई कमी हो और ज़रा बैलेंस हो तो वो बंद हो जाए। तो वो एक दाना पानी ही होता है जो उस हवा में भी कबूतर को जो है ना लड़ने की हिम्मत देता है, और फिर वही अल्लाह की मेहरबानी होती है। और इसी तरह जब आप कहते हैं कि कबूतर सामने फिरे, तो वो भी एक नहीं, इसी बात तरह। मेरे साथ से कहते सुना ना कि जी शाह साहब फिक्र ही ना करो, उड़ावांगे सारा दिन सामने रहेंगे, सामने हाँ जी, हाँ जी, बैठेंगे भी शाम को, बैठेंगे भी 7 बजे तो बाद। ये बात बिल्कुल ठीक है साजा की। देखें जी, है। वो ऐसा ही है। आप अल्लाह तारीफ ताला, करते हैं। हाँ जी मैं करता हूँ। अल्लाह ताला ने जिनको फन दिया है, हम्म। जो हवा में मैंने आपको बताया, जो आदमी मौसम को समझता है वही कबूतर उड़ा भी सकता है। जिसने सिर्फ मक्खी पे मक्खी मारनी है, जिसने एक रटी पिटी गोली देनी है, रटा पिटा काम है, तो वो कामयाबी नहीं होता। जो बंदा समझता है डीपली किसी भी कोई भी काम हो, ये कबूतरबाजी के अलावा भी जो फन है वो भी, तो वो उसको उसके मुताबिक मौसम के लिहाज से। अब देखें ना, अगर टेम्परेचर 44 चल रहा हो तब भी तो कबूतर लोग उड़ाते हैं, तो क्या वो उसी दाने पानी पे उड़ाते हैं जो 80 वाला होगा या जो ठंड वाला होगा? नहीं उड़ाएंगे। वो 44 का भी तो एक दाना पानी है, 45 का वो उसमें ठीक है। कबूतरों की भी एक क्वालिटी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अच्छे कबूतरों का होना और साथ आप अच्छा उस्ताद का होना, ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन होता है, तो आप कहीं कामयाब होते हैं। अदरवाइज अगर आपका कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं है, कबूतर बहुत अच्छे हैं, उस्ताद समझदार नहीं है, तो 1-2 परवाज़ों के बाद कबूतर वापस बैक आ जाएंगे। मौसम इतने अनप्रिडिक्टेबल हो गए में है कि इसमें कबूतरबाजी मुश्किल तरीन नहीं होती जा रही। देखिए ना, इतना मौसम अनप्रिडिक्टेबल